अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। खुदा करे कि हमारे जो कौमी मसाइल हैं वो हल हो, और जो हमारी कौमी क़यादत है, जो हमारे इदारे हैं, जो हमारे हुक्मरान हैं, जो हमारे मीडिया पर्सनस हैं, मीडिया के इदारे हैं, उनको उन हालात का इदराक हो जिनका हम सामना कर रहे हैं। आज मुख्तसर सी बात करनी है साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म और तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान साहब के उस बयान पर या उस बयानिए पर जो कि एक नामुनहाद हुकूमती सेमिनार के दौरान उन्होंने वीडियो लिंक पर की है तालिबान के बारे में और टीटीपी के साथ होने वाले मादी के मुज़ाकरात के बारे में। किसी को पता ही नहीं चला कि ये सेमिनार क्यों मुनक़िद किया गया था। सूबाई हुकूमत ने उसके अखराजात बर्दाश्त किए, उनको ज़रूरत क्यों पेश आई। किसी को ये भी पता नहीं लग रहा कि सेमिनार कहते किसको है। सेमिनार में मुख्तलिफुल ख़याल, मुतअद्दिदुल ख़याल लोगों को बुलाया जाता है, मगर यहाँ पर लग ये रहा था कि वज़ीर आला साहब ने सरकारी फंड का इस्तेमाल करके जो उनके पार्टी के लोग हैं, जो वज़रा है, जो ब्यूरोक्रेट्स है और जो उनके हम ख्याल इस्लामाबाद से लाए गए चंद नामुनहाद सहाफ़ी या तजियाकार है। सेमिनार तो वो था ही नहीं, उस पर कोई बात नहीं करनी है, ये उनकी मर्ज़ी है। मगर अगर वो सूबे के मामलात को या सूबे में सिक्योरिटी की इश्यूज़ को इस हिसाब से या इस लहजे में मुखातिब करेंगे जिस तरह इमरान खान साहब ने और वज़ीर आला महमूद खान साहब ने, स्वाद खान ने किया है, तो मेरे ख्याल में उस पर बात करनी ज़रूरी भी है और हमें उस पर तनक़ीद करने का हक़ भी हासिल है। एक तो ये कि एक सेमिनार नहीं था, दूसरा ये कि सवाल ये पैदा होता है कि इसके इनेकाद की ज़रूरत क्यों पेश आई। इसकी बजाय अगर स्वाद खान मेहरबानी करके एपेक्स कमेटी का इजलास बुलाते तो उसमें कोर कमांडर साहब और गवर्नर साहब के साथ बैठ कर और ब्यूरोक्रेट्स के साथ बैठकर, सिक्योरिटी इदारों के सरबराहान के साथ बैठकर वो उन हमलों के बारे में कोई लाहे-अमल तैयार करते जो कि 1 जनवरी से लेकर कल तक रोज़ाना की बुनियाद पर खैबर पख्तूनख्वा की पुलिस पर हो रहे हैं। वज़ीर आला की बात क्या करनी है, वो तो अपने इलाके में भी नहीं जा सकते, वो तो बात ही नहीं कर सकते। मुराद सईद साहब ने बातें की, वही बातें की जिनका खुलासा ये है कि उन्होंने फिर से इल्ज़ाम लगाया है, लबुलअबाब ये है हमारे सिक्योरिटी इदारों पर बकौल उनके कि जानबूझकर तहरीक इंसाफ के लिए या खैबर पख्तूनख्वा के लिए या उनकी हुकूमत के लिए हालात ख़राब किए जा रहे हैं। ये बहुत नाजुक मसला है, मगर हमारे सिक्योरिटी इदारे और हमारे वो लोग जो कि मामूली बात पर या किसी तकरीर को बहाना बनाकर अली वज़ीर साहब को 2 साल तक जेल में रख सकते हैं, तो उनके लिए लम्हे फ़िक्र भी है कि मुराद सईद साहब को इतनी रियायत क्यों दी जा रही है। उनका अपना एक नुक़्ता नज़र है, ठीक है, स्वाद से ताल्लुक़ है उनका, मगर उनके लिए इत्ला अर्ज़ यह है कि वो एक डेटा निकाल कर अपनी हुकूमत से कि 2013 से जब उनकी हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा में आई थी 2014 के दरमियान उतनी ही हमले हुए थे। उनकी इत्ला के लिए अर्ज़ यह हुआ नामुनहाद तजियाकारों के लिए कि जितने के 2012 से 13 के दरमियान ANP और पीपल पार्टी की हुकूमत में थे। बहरहाल उनकी मर्ज़ी है, उनसे कोई पूछने वाला नहीं है, ठीक है, जो उनके मुंह में आता है कह देते हैं। सिक्योरिटी मामलात हो, किसी की जान की बात हो, पुलिस को डिमोरलाइज करने की बात हो, आर्मी के ख़िलाफ़ बात हो, बदकलामी की बात हो, इल्ज़ामात की बात हो, फेक थ्रेट अलर्ट्स की बात हो, वो मुबर्रा है तमाम चीज़ों से। अब बात करनी है इमरान खान साहब ने क्या फरमाया है। इमरान खान साहब ने फरमाया है कि जो तहरीक तालिबान पाकिस्तान हैं उनकी तादाद 40,000 के करीब है। हमारी मालूमात के मुताबिक शायद कि इनसे ज़्यादा हो। उनको ये किसने बताया है कि 40,000 है। ये बात तो तहरीक तालिबान उनकी लीडरशिप कह सकती है, बहरहाल खान है, इट्स ओके। जो काबिल एतराज़ बात उन्होंने की है वो ये है कि वो कह रहे हैं कि खैबर पख्तूनख्वा की पुलिस तहरीक तालिबान के ख़िलाफ़ नहीं लड़ सकती, और वजह उन्होंने खान साहब ने, साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म साहब ने ये बताई है कि जो तहरीक तालिबान के लोग हैं उनके पास जदीद अमरीकी हथियार और दीगर सहूलियात है जो कि खैबर पख्तूनख्वा की पुलिस के पास नहीं है। अगर हथियार खैबर पख्तूनख्वा की पुलिस के पास नहीं है तो जो 10 साल से आप हुकूमत कर रहे हो, हथियारों की फराहमी या उनकी अरेंजमेंट का मसला आपने हल करना है या किसी और ने जाकर किसी और मुल्क से हथियार लेने हैं, इस पर भी बहस हो सकती है। मुद्दा ये है, सवाल उनसे ये पूछना चाहिए कि खान साहब, आपने और आपके वज़ीर आला ने और आपके मुराद सईद साहब ने जो बातें बताई और मीडिया पर वो ख़बर चली,
اس کے بعد جو وزیرستان میں بیٹھا ایک پولیس SHO اہلکار DSP اور ایک عام آدمی، جب انہوں نے آپ کی یہ بات سنی ہوگی کہ تحریک طالبان پاکستان اور ان کے حملہ آوروں کے پاس جدید امریکی ہتھیار ہے اور ہماری پولیس ان کا مقابلہ نہیں کر سکتی، تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو 125 پولیس والے گزشتہ 12 مہینوں کے درمیان شہید ہو گئے ہیں، ان کا حساب کون دے گا؟ ان کے ورثاء آپ کی سٹیٹمنٹ کے بعد کیا سوچیں گے؟ جو بندہ بیٹھ کر مورچے میں بیٹھ کر اور جو پولیس اسٹیشن میں بیٹھ کر یا گشت پر اس گاڑی میں جا رہے ہیں جن کو آپ کے وزیر اعلیٰ صاحب ڈیزل بھی پورا فراہم نہیں کر رہے ہیں، وہ آپ کے لیے یا اس صوبے کے لیے کیوں لڑے گا جب اس صوبے کے حکمران یہ کہہ رہے ہیں؟ دوسری بات انہوں نے کہی کہ جو جنگجو ہے تحریک طالبان پاکستان کی تعداد 5000 ہے، 5000 سے زیادہ ہے۔ آپ خود کو اپڈیٹ رکھا کریں۔ جو سوات سے گئے طالبان ہے UNO کی رپورٹ کے مطابق صرف ان کی تعداد، جو 2 آپریشنوں کے بعد سوات سے وزیرستان سے لوگ گئے تھے جو کہ اب واپس آنا شروع ہو گئے ہیں محدود تعداد میں، ان کی تعداد 6000 سے لے کر 8000 تک UNO نے بتائی ہے اور امریکن رپورٹس بھی ہیں۔ تعداد کی بات نہیں ہے، بات یہ ہے کہ جو حملہ کرتے ہیں لوگ ان کے بارے میں آپ کا بیانیہ کیا ہے؟ اگر ان کی تعداد 50,000 بھی ہو جائے تو ہمارے پاس 7-8 لاکھ فوج بھی ہے۔ ہمارے پاس آپ کے صوبے میں جن کو آپ ڈیمورلائز کر رہے ہیں، جن کو آپ ڈسآنر کر رہے ہیں، جو پولیس ہے ان کی تعداد 1 لاکھ ہے۔ ہمارے پاس یہاں پر خیبر پختونخوا میں جو FC کی تعداد ہے وہ 50,000 تک کے لگ بھگ ہے۔ آپ کس کو ڈرانا چاہ رہے ہیں؟ کس سے ڈرانا چاہ رہے ہیں؟ اور اپنی پولیس اور اپنی فورسز کو کیوں آپ ڈیمورلائز کرنا چاہ رہے ہیں جدید امریکی ہتھیاروں کی بات کر کے؟ کوئی بھی ان سے پوچھنے والا نہیں ہے۔ یہ بہت حساس معاملات ہے، یہ اس کو گپ شپ سمجھ رہے ہیں۔ تیسری بات انہوں نے یہ کی ہے کہ ہم نے 40,000 کے قریب جو ان کے بقول تحریک طالبان کے لوگ ہیں ان کو انگیج کرنا چاہا، ریسیٹ یا سیٹ کرنا چاہا مذاکراتی عمل کے ذریعے، مگر ان کے بقول جو موجودہ حکمران ہے وہ سمجھتے نہیں ہیں، ان سے بات کرنے کی اہلیت نہیں رکھتے ہیں۔ ان کے بقول بلاول کو افغانستان کا پتہ نہیں ہے، حیدر ابانیکر کو پتہ نہیں ہے، شہباز شریف کو پتہ نہیں ہے، جو ANP کی لیڈرشپ ہے ان کو پتہ نہیں ہے، مولانا فضل الرحمان صاحب کو بھی شاید پتہ نہیں ہو جو کہ سب سے بڑے کھلاڑی ہے موجودہ حکومت کے، عمران خان صاحب کو پتہ ہے۔ ٹھیک ہے، آپ نے ناکام مذاکرات کیے اور انہی مذاکرات سے نیکٹا کی رپورٹ کے مطابق تحریک طالبان نے فائدہ اٹھایا، نہ صرف یہ کہ خود کو ری گروپ کیا بلکہ انہوں نے آپ کی حکومت کے مذاکرات کے نتیجے میں 150 کمانڈرز اور جنگجو کو جو کہ ریاستی اداروں کے تحویل میں تھے، جیلوں میں تھے، ان کو رہا بھی کروایا، اور اب وہی لوگ جا کر وہاں پر لیڈ بھی کر رہے ہیں۔ اب بے شک ایک پارٹی کی سربراہ کی حیثیت سے ہم میں سے بہت سے لوگ تحریک طالبان اور باقی جو جنگجو ہے یا جہادی تنظیمیں ہیں ان کے نظریات کے حامی ہو سکتے ہیں، اس پر کسی کی پابندی نہیں ہے، مگر آپ کو یاد رکھنا چاہیے کہ آپ اس وقت پاکستان کے 4 وفاقی یونٹوں کے حکومتوں کے سربراہ ہیں۔ آیا آپ کی اس والی بات کو، مذاکرات کی حمایت کو یا اپنی فورسز کو ڈرانے کی جو آپ کی کوشش ہے، جو آپ نے شعوری کوشش کی ہے، اس کا مقصد یہ لیا جائے کہ آپ ان کے ترجمان ہو جو کہ آپ پر الزام بھی ہے؟ خدا را اس والے ایشو کو محمود خان صاحب تو اپنے گھر بھی نہیں جا سکتے، تو سوات بھی نہیں جا سکتے۔ جب جاتے ہیں تو کس طریقے سے جاتے ہیں، کتنے عرصے بعد جاتے ہیں، وہ الگ کہانی ہے، اس پر تو بحث ضروری ہی نہیں ہے۔ مگر جب آپ پاکستان کی بات کرتے ہو، جب آپ خود کو ریاست مدینہ کے سپہ سالار کہتے ہو، جب آپ امت مسلمہ کے سپہ سالار خود کو کہتے ہو، تو جو یہاں پر صورتحال بنی ہے اس کے بارے میں جب آپ بات کرتے ہیں تو ڈیٹا ٹیک جو ہے نا اکٹھا کیا کریں، اس قسم کے نامنہاد سیمینارز کی بجائے آ کر لوگوں کا سامنا کریں۔ اس سیمینار میں پشاور کے صحافیوں بٹھایا ہوتا، آپ کو پتہ لگ جاتا کہ وہ آپ سے کیا پوچھتے، آپ کو وزیر اعلیٰ سے کیا پوچھتے۔ اتنی ہمت تو آپ لوگوں میں ہے نہیں۔ مگر اس سینسٹیو ایشو پر خدا کے لیے غلط معلومات بھی مت دیا کرے، غلط بیانیں بھی مت دیا کرے، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اپنی فورسز کو جو کہ جانیں دے رہی ہے، جو جوان جانیں دے رہی ہے، جو شہید ہو رہے ہیں، ان کو ڈیمورلائز نہ کرے، مت ڈرایا کرے۔ اگر کسی نے عمران خان صاحب کی اس بات کا نوٹس لیا تو یہ پاکستان پر ان کا احسان بھی ہوگا اور ان کی ذمہ داری میں بھی یہ بات آئے گی۔ بہت شکریہ۔